अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और खैर आफियत से होंगे। क्या आपने कभी ज़िंदगी के किसी मोड़ पर ऐसी रुकावटों का सामना किया है जहाँ हर तरफ अंधेरा लग रहा हो आपको? क्या आपने कभी इतने गिरे हुए महसूस किया है कि लगता हो अल्लाह भी नाराज़ हो गया है? लेकिन फ्रेंड्स, एक चीज़ है जो उस नाराज़गी को राज़ी में बदल सकती है, और एक अमाल ऐसा है जो सिर्फ ज़ुबान से नहीं दिल से निकलता है, जो है इस्तग़फ़ार का। आज मैं आपको एक ऐसी कहानी सुनाऊंगी ना जिससे इस्तग़फ़ार सिर्फ एक ज़ुबानी वजीफ़ा नहीं था, बल्कि एक ज़िंदगी को दोबारा सजाने का नुस्खा था। और इसके साथ मैं आपको बताऊंगी कि इस्तग़फ़ार का वो करिश्मा जो कुरान और हदीस और रियल लोगों की ज़िंदगी से जुड़ा हुआ था। तो ये कहानी जो है समीर की कहानी है, ठीक है। समीर हैदराबाद का रहने वाला एक नॉर्मल सा लड़का था, इंजीनियर था और अच्छे कॉलेज से पढ़ रहा था। एक रेप्यूटेड MNC में भी जॉब थी उनकी। तो माँ बाप की दुआओं से सब कुछ सही चल रहा था, शादी भी फिक्स हो गई थी, एक बहुत मासूमियत थी चेहरे पर। लेकिन फ्रेंड्स, आपको पता है ना कि कभी कभी अल्लाह का जो इम्तिहान होता है वो ईमान वालों पर, अल्लाह वालों पर सबसे ज़्यादा होता है। तो क्या हुआ एक बार कि एक फ़्रॉड के केस में उसका नाम आया, जबकि वो उस फ्रॉड में शामिल नहीं था, उसने कुछ किया नहीं था, लेकिन एक इंटरनल टीम ने उसे गलत समझ लिया था। तो उसके घर पुलिस आई और पुलिस उसे उठाकर ले गई। तो जब उसकी माँ ने देखा तो उसकी माँ बहुत घबरा गई और उन्होंने कहा कि या अल्लाह, मेरा बेटा बिल्कुल बेगुनाह है। क्या आप सोच सकते हो, वो लड़का जिसके पास हर सुकून था अब एक केस का सस्पेक्ट था। वो कंपनी ने सस्पेंड किया, फिर FIR हुआ और कोर्ट का चक्कर शुरू हो गया उसका। सब ने उसे बिल्कुल छोड़ दिया था, सारे रिश्तेदार, सारे फ्रेंड्स, क्योंकि आपको भी पता है कि ऐसा कोई भी केस हम पे चल रहा हो तो सबसे पहले हमारे रिश्तेदार ही हमसे पीछा छुड़ाकर भागते हैं। लोगों ने कहना शुरू कर दिया था कि पैसा कमाने का नशा चढ़ गया था, कुछ तो किया होगा, कुछ तो गलत होगा, तभी तो नाम आया होगा ना। इस तरह से उसके बारे में उसके रिश्तेदार कहने लगे। समीर ने जब सब कुछ खोना शुरू कर दिया तब उसने सबसे पहला काम किया सजदा। वो रात को रोता था, सिर्फ अमल करता था इस्तग़फ़ार का, क्योंकि उसे पता था, अल्लाह वाला था, उसे पता था कि इस्तग़फ़ार से अल्लाह हमें माफ़ कर देते हैं। तो मैं आपको बताऊं फ्रेंड्स कि इस्तग़फ़ार जो है ना, वो आपकी सिर्फ गलतियों को माफ़ नहीं करता, उसके और भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं जो मैं आपको आगे जाकर बताऊंगी उसके फ़ायदे। पहले मैं ये कहानी आप सबसे शेयर कर दूं। रोज़ तहज्जुद में उठता था, नमाज़ पढ़ता था और फिर 1000 मरतबा ये पढ़ता था, अस्तग़फ़िरुल्लाह अल-अज़ीम अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु अलैहि। वो कहता था, मैं जब भी ये पढ़ता मुझे ऐसा लगता था अल्लाह मेरी बातें सुन रहा है। और 1 महीना गुजर गया, 1 से 2 महीना गुजर गया, ना लॉयर ने कुछ नया कहा उसे, ना केस में कोई असर आता दिख रहा था उसे, लेकिन उसका दिल कह रहा था कि अल्लाह सब कुछ देख रहा है और अल्लाह सब कुछ ठीक करेगा। क्योंकि जितनी भी मुश्किलें ज़िंदगी में आ जाए, एक बात जान ले कि अगर मुश्किल आई है तो अल्लाह आसानी भी उसके साथ ही निकाल कर हमें देता है। और फिर कुछ हुआ। समीर के लॉयर के पास एक दिन एक फुटेज आई जो कंपनी के एक CCTV से मिली थी, जिसमें क्लियर दिख रहा था कि जिस वक्त फ्रॉड हुआ समीर मीटिंग रूम में था, यानी पूरा इल्ज़ाम झूठा था। लॉयर ने जज को दिखाया और 3 महीने बाद डिसीजन आया कि अक्यूज्ड इज़ फाउंड इनोसेंट और FIR विड्रॉन हो गई। उसी वक्त उसकी अम्मी सजदे में जाकर गिरी और कहने लगी, ये अल्लाह का करम है, सिर्फ उसका करम। क्योंकि देखें, हमारी ज़िंदगी में बुरा वक्त जब आता है ना तो हम अल्लाह को याद करते हैं, और जब हमारी ज़िंदगी में अच्छा वक्त आ जाता है ना तो हम अल्लाह को भूल जाते हैं। ये इंसानी फितरत है कि हम जब अच्छा वक्त आ जाता है तो हम अल्लाह का शुक्र अदा करना भूल जाते हैं, और जब बुरे वक्त में तो सिर्फ अल्लाह का ही नाम लेते हैं। फिर आगे क्या हुआ कि कंपनी ने पब्लिकली अपोलोजाइज़ किया, माफ़ी मांगी और जॉब ऑफ़र भी दोबारा भेजा, यहाँ तक कि उससे पैसे दुगने करके कंपनी ने ऑफ़र किया, क्योंकि गलती कंपनी के एम्प्लॉयज़ की तरफ से थी, उसे फंसाया गया था। लेकिन समीर ने क्या किया कि उसने मना कर दिया, क्योंकि जाहिर सी बात है कि जो एम्प्लॉय आपकी कंपनी में इतने दिनों से काम कर रहा है और आपको उस पर यकीन नहीं है और आपको कोई झूठे केस में फंसाएगा तो आप दोबारा वहाँ जाना या वहाँ रहना गवारा ही नहीं करेंगे। तो समीर ने भी मना कर दिया। जिस रब ने इज़्ज़त दी है अब मैं उसी की रज़ा में काम करूँगा, ये समीर के अल्फाज थे। समीर ने अपना फिर लीगल कंसल्टेंसी स्टार्टअप बनाया, इस्तग़फ़ार सॉल्यूशन। आज उसके पास मिडल ईस्ट के क्लाइंट्स हैं, वो लोगों की केस फाइलिंग, सपोर्ट और जस्टिस के लिए काम करता है। उसने फिर एक बात बोली मुझे कि मैं हर दिन अभी भी 1000 मरतबा इस्तग़फ़ार करता हूँ, जो चीज़ मेरी ज़िंदगी बचा सकती है वो मेरे दिन का हिस्सा क्यों ना हो। क्योंकि इस्तग़फ़ार ज़रूरी नहीं है कि हमारे ऊपर मुसीबत आई हो या हमने कोई गुनाह या गलती की हो तो ही पढ़े। इस्तग़फ़ार बहुत चीज़ों का रास्ता खोलता है।
استغفار صرف معافی مانگنا نہیں ہے، یہ ایک عزت واپس پانے کا ذریعہ ہے۔ استغفار کا دیکھیں مطلب ہے یا اللہ جو بھی غلطیاں مجھ سے ہو گئی ہو تو معاف فرما، لیکن اصلی استغفار تب ہوتا ہے جب دل سے پچھتاوا ہو، وہ گناہ دوبارہ نہ کرنے کا ارادہ ہو یا رب سے ایک رشتے کی تازہ شروعات ہو۔ یہ صرف لفظ کا عمل نہیں ہے، یہ تو ایک روحانی کنیکشن ہے اللہ کے ساتھ۔ دیکھیں استغفار کا قرآن میں ذکر بھی ہے سورہ نوح میں، اور اس کا مطلب جو ہے وہ ہے معافی مانگو اپنے رب سے، وہ بڑا معاف کرنے والا ہے۔ وہ تم پر بارش نازل کرے گا، تمہارے مال اور اولاد میں اضافہ کرے گا۔ تو آپ پر اگر کوئی مصیبت آئی ہو، آپ کو کوئی بے عزت کر رہا ہو، آپ کو جھوٹے کیس میں کسی نے پھنسایا ہو، کوئی ہے جو آپ کو بہت پریشان اور تنگ کر رہا ہو، یا آپ کے اوپر قرض آ چکا ہو، پیسے کی تنگی ہو، کوئی بیماری ہو، ہر چیز میں استغفار کام آتا ہے۔ بے اولاد ہو تو آپ استغفار کریں، آپ کے لیے یہ بہت بہت زیادہ فائدہ مند چیز ہے۔ یعنی استغفار رزق بڑھاتا ہے، اولاد دیتا ہے، برکت لاتا ہے۔ ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اکثر استغفار کرتا ہے اللہ اس کے ہر غم سے نجات دیتا ہے، ہر تنگی سے راستہ نکال دیتا ہے۔ سوچیں، اور اسے وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے اس نے تصور تک نہ کیا ہو۔ سوچیں اتنا فائدہ ہے۔ دیکھیں میں ایک اور آپ کو استغفار سے جڑی ایک ریئل لائف کہانی بتاتی ہوں، چھوٹی سی ہے، ٹھیک ہے۔ ایک لڑکی تھی کرن، جاب لیس تھی جو، اور اس نے 2 سال سے وہ 2 سال سے قریباً جاب لیس تھی، اور ہر روز استغفار پڑھتی تھی 100 مرتبہ۔ آپ ہر نماز کے بعد، ہر فرض نماز کے بعد یا نارمل نماز کے بعد آخر میں آپ 100 بار استغفار کریں۔ اور پھر وہ قریباً 1 مہینے اس نے کیا ہوگا، اور ایک دن اس کو ایک بہت ہی بڑی MNC کمپنی سے کال آئی، وہ بھی بنا ریزیوم بھیجے۔ سوچیں، بے اولاد مائیں ہیں جن کو ڈاکٹر نے جواب دے دیا ہے کہ وہ کبھی ماں نہیں بن سکتی، انہوں نے بھی استغفار ہزار مرتبہ کیا ہے، اور انہیں قریباً 2 سے 3 مہینے کے اندر ان کو بہت اچھی گڈ نیوز ملی ہے کہ وہ ماں بن سکتی ہے۔ تو آپ کیا ہیں، جب ایسے سے لوگ جو نا امید ہو چکے ہیں، جہاں انہیں لگتا ہے جہاں سے یہ کوئی راستہ نہیں نکلے گا، یہ صرف ہمارے کے لیے ناممکن ہے، اللہ کے لیے ناممکن تو نہیں۔ اللہ تو ناممکن سے ممکن بناتا ہے، اللہ تو ایسی جگہ سے معجزے کرتا ہے جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے، کیونکہ ہم محدود ہیں کچھ چیزوں تک، پر اللہ نہیں، اللہ محدود نہیں ہے، اللہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اللہ تو مردوں میں بھی جان ڈال سکتا ہے۔ تو یہ کیا چیز ہے، آپ اللہ کو منا کر تو دیکھیں۔ یہاں تک کہ اگر آپ ڈپریشن سے گزر رہے ہیں، کسی بہت اسٹریس سے گزر رہے ہیں، آپ استغفار کریں، دیکھیں آپ کو کیسے سکون نہیں ملتا ہے۔ سکون ملے گا، آرام ملے گا، آپ کا دل ہلکا ہوگا۔ ایک میرے بھائی تھے، ان کی بیوی ان کو چھوڑ کر چلی گئی تھی، ان کی جاب چلی گئی تھی، استغفار کیا انہوں نے تو ان کے سارے کام بن گئے۔ آج وہ ایک موٹیویشنل اسپیکر ہیں۔ دیکھیں استغفار کا کوئی وقت نہیں ہے، پر ہاں سب سے افضل وقت میں آپ کو بتاتی ہوں کہ صبح فجر کے بعد آپ پڑھیں تو بہت افضل وقت ہے۔ شروعات آپ فجر کی نماز سے کریں اور استغفار سے شروع کریں، اس کے بعد تہجد کے وقت پڑھ سکتے ہیں، اور ہر نماز کے بعد بھی آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ اور اگر کبھی آپ کا دل بہت اداس ہے، آپ کا دل نہیں لگ رہا، گھبراہٹ ہو رہی، تو بھی استغفار کریں آپ۔ طریقہ کچھ خاص نہیں ہے اس کا، طریقہ بس اتنا ہے کہ آپ 100 بار استغفار پڑھیں۔ آپ استغفر اللہ بھی بول سکتے ہیں، یا پھر استغفر اللہ العظیم بھی پڑھ سکتے ہیں، یا پھر آپ کبھی کبھی صرف یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔ اگر آپ پورا پڑھنا چاہتے تو پورا بھی پڑھیں، اور اگر آپ شارٹ میں استغفر اللہ پڑھنا چاہتے تو بھی پڑھیں۔ دیکھیں آپ استغفار جب پڑھتے ہیں نا تو آپ معافی بھی مانگیں، نئے رشتے کی دعا بھی کریں، اپنے گناہوں کا اعتراف بھی کریں، کیونکہ ہم استغفار جب پڑھ رہے ہوتے تو صرف منہ سے استغفار بولنا نہیں، آپ کی نیت ہو کہ آپ اللہ سے ایک کنیکشن جوڑنا چاہتے ہیں، آپ اللہ کو منانا چاہتے ہیں، آپ اپنی جو بھی گناہ ہم زندگی بھر کرتے ہیں آپ اس کی معافی مانگ رہے ہو نیت سے، ٹھیک ہے۔ استغفار سے بہت کچھ بدلتا ہے، قرض سے چھٹکارا، رزق میں اضافہ، اولاد ملتا ہے، محبت تک میں برکت ہوتی ہے۔ اگر آپ کا ڈیورس ہو رہا ہے اور آپ نہیں چاہتے اپنی بیوی اپنے شوہر سے ڈیورس لینا، تو آپ دعا کریں، بہت زیادہ دعا، اور آپ استغفار پڑھ سکتے ہیں، یہ ڈیورس سے بچاتا ہے۔ ہیلتھ ایشوز ہیں تو ہیلتھ ریکور کرتا ہے، ڈپریشن سے ریلیف دیتا ہے، گھر میں برکت آتی ہے، اور نفرت سے محبت میں بدلتی ہے ہر رشتے۔ سو فرینڈز، اگر آپ زندگی میں کسی موڑ پر خود کو اکیلا محسوس کر رہے ہو تو آج ہی ایک بار سجدے میں جھک کر صرف ایک لفظ بولو، استغفر اللہ، اور پھر دیکھو کیسے اللہ ہر بند دروازہ تمہارے لیے کھول دیتا ہے۔ سمیر ایک مثال ہے، آپ بھی بن سکتے ہو سمیر کی طرح۔
ٹھیک ہے. اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو کمنٹ میں لکھو. میں آج سے 100 بار استغفراللہ شروع کر رہا ہوں یا شروع کر رہی ہوں. ٹھیک ہے. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں ایسے شخص کے ساتھ جس سے امید کی ضرورت ہے، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. ملتی ہوں ایک اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.